Ibad, mashallah. Ibad, who created us? कौन? अभी बहुत छोटा है. अस्सलाम वालेकुम. हम इस्लाम के सवाल करते हैं. अच्छा अगर आपने सवाल का जवाब दिया तो कैश प्राइज आपका. अच्छा ठीक है. आप मुझे बताओ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे तीन चीजें गिफ्ट में दी गई थी. अच्छा वो तीन चीजें क्या थी? एक तो थी नमाज, माशाल्लाह. एक और क्या था, महराज आलम, और थी शब महराज की रात, बस याद नहीं आ रहा है मुझे. ट्राई बहुत इजी है. नमाज तो मैंने बोला. कीप क्वाइट. नमाज, बस मेरा नमाज जहन में आ रहा है. नहीं आ रहा याद. सर आपसे पूछे. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे तीन चीजें गिफ्ट में मिली थी. तीन चीज. हाँ, तीनों हमारे लिए ही थी, उम्मत के लिए ही थी. क्या थी वो तीन चीजें? पहले तो नमाज थी. नमाज तो एक है. हाँ, दूसरा था अभी जहन में नहीं आ रहा है, मगर ये बहुत इजी है. पहले थी नमाज, जब पूछूंगा तब बताना. दूसरा था नहीं आ रहा है. नहीं आ रहा है. कोई बात नहीं. क्या नाम है आपका? बिलाल अहमद. कहाँ से? पटन से. किस स्कूल के साथ है आप? हाँ सर. चलिए थैंक यू फॉर सपोर्ट. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे तो उनको फिर तीन चीजें गिफ्ट दी गई थी उम्मतियों के लिए, मतलब हमारे लिए तीन चीजें गिफ्ट थी वहां से. वो तीन चीजें क्या थी? बहुत इजी है. मेरे ख्याल से एक तो हमारे लिए नमाज फाइव हो गए थे माशाल्लाह. 50 से, और लेकिन सवाब बराबर 50 का ही मिलेगा. वो नमाज ही है. हाँ, एक ही दिया था. नमाज हुआ एक. और हमें गिफ्ट दिया था, याद तो नहीं आया. बहुत इजी है. अब थोड़ा सा ध्यान दो. स्किप हो जाता है माइंड में लेकिन आएगा. नमाज एक. नहीं, बस नहीं याद नहीं आ रहा है. अस्सलाम वालेकुम. मैं आपसे करूंगा एक सवाल क्लियर हुआ तो आपको कैश प्राइज मिलेगा. आप मुझे बताओ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे तो उनको तीन चीजें गिफ्ट मिली थी. वो तीन चीजें क्या थी? और बहुत ही इजी थी. आपको पता है? बताइए, आपको क्या पता है? मुझे तो पता नहीं. एक तो नमाज. माशाल्लाह. एक नमाज. एक कुरान पढ़ना नहीं था. कुरान की चीज है, मतलब कुरान में ही एक है कुरान भी, लेकिन उसमें है. कुरान पूरा नहीं है, कुछ है उसका. सूरह यासीन. नहीं. तीन चीजें. आप तीन में से अगर मुझे दो बोलोगे हाँ. मैं तीन मानूंगा, लेकिन दो बताइए. एक बताइए आप. नमाज तो एक कंफर्म है. जल्दी. वाह. एक सेकंड. याद नहीं आ रही मुझे आज. थोड़ा सा सोचो क्या तीन था हमारे पास, मतलब क्या तीन चीजें दी गई. कुरान की कोई सूरत है क्या? हाँ, सूरत है लेकिन पूरी सूरत भी नहीं. ये भी मैं बता रहा हूँ. मैं कितना इजी कर रहा हूँ आपको. सूरत भी है लेकिन वो पूरा सूरा नहीं है. कुछ दो आयतें हैं किसी सूरे की. भाई याद उसके बगैर छोड़ो. तीसरा क्या था? बहुत अहम है, हमको पता होना चाहिए. वो चीज बहुत ही ज्यादा अहम है. नाम याद तो है मुझे, थोड़ा सा जहन में आ नहीं रहा इस टाइम पे. कोई बात नहीं. अगर याद भी नहीं आ रहा, ये ऐसा कुछ नहीं है कि इससे हम खराब हो जाएंगे. नॉलेज ही बढ़ती है. अभी अजाब नहीं होगा कयामत का. नहीं बेटा, वो अलग चीज है. ठीक है. अगर सवाल का जवाब दिया तो आपको कैश प्राइज मिलेगा. ठीक है. आप मुझे बताओ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज पे चढ़े थे तीन चीजें गिफ्ट दी गई थी. वो तीन चीजें क्या थी? और बहुत इजी है. बहुत, मतलब यू कैन से कि ये टिप ऑफ द टंग होगा हमारे. कुरान. नहीं, वो तो था पहले से. महराज वो कब चढ़े थे?
نہیں پتا, چلو کوئی بات نہیں. کوئی آپ مجھے بتاؤ کیا نام ہے؟ محمد حماس. محمد حماس. ہاں ہاں, حماس. حماس, ماشاء اللہ. محمد حماس, آپ مجھے بتاؤ ہمارے پیارے نبی کا کیا نام؟ ہمارے پیارے نبی کا نام ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ان کی والدہ کا نام پتہ ہے؟ وہ نہیں پتا ہے. ان کے والد کا یعنی کسی کو یاد ہے؟ ایک کیا نام ہے؟ عبداللہ. کیا نام ہے والد کا؟ عبداللہ. عبداللہ. والدہ کا؟ بیوی آمنہ. بی بی آمنہ. ماشاء اللہ. نیکسٹ ٹائم یاد رکھو گے. ہاں. درسگاہ جاتے ہو؟ ہاں کبھی کبھی جاتا ہوں. کبھی کبھی سکول جاتے ہو؟ ہاں. روز؟ ہاں درسگاہ نہیں, جاتا ہوں. روز جانا چاہیے. گھر پہ پڑھو, جہاں موقع ملے پڑھو. کرتے اسلام کے سوال, ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے سوال کا جواب دیا تو کیش پرائز آپ کا. ٹھیک ہے. آپ مجھے بتاؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مہراج عالم جب چڑھے تھے نا, جب انہوں نے مہراج کیا تھا, تو ان کو پھر تحفے میں 3 چیزیں دی گئی تھی. وہ 3 چیزیں کیا تھی؟ ایک تو آئی تھنک ٹینشن کے بغیر کیا ملے ان کو 3 چیزیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو مطلب یہ جہنم دکھا اس کے مطلب اس دن. نہیں, وہ 3 چیزیں گفٹ میں نہیں, گفٹ میں کچھ اور 3 چیزیں تھی جو ہمارے لیے تھی, پھر جن کو ہمیں فالو کرنا تھا, چوز کرنا تھا اور چلنا ہے ان چیزوں کو سمجھ کے, سوچ سمجھ کے ان چیزوں کو نا بہت کلیئرلی چلنا ہے. یاد آ رہا ہے لیکن مطلب یاد ہے لیکن ٹھیک ہے مطلب یاد نہیں آ رہا ہے. ٹف ہے سوال, ٹف نہیں ہے, ایزی ہے نا؟ میں سوچا ٹف نہ بولے گا. یہ یاد نہیں ہے ابھی. یار ہے, کوشش کرو. کوشش مہراج عالم میں یا کیا بولے, 3 چیزیں دی گئی تھی. آپ بولنے میں کیا بول رہے ہو کہ کیا بولے؟ ایزی ہے, آپ کو پتا ہونا چاہیے, ڈے ٹو ڈے لائف میں ہماری. اگر 3 چھوڑ کے 2 بولو گے, میں 2 کنسیڈر 3 کروں گا, لیکن ایٹ لیسٹ بولو تو. سوال ایک اور ہے میرے پاس. چلو ایک اور چلے. آپ مجھے بتاؤ نماز فجر اور نماز عصر ایک کے ساتھ دن شروع, ایک کے ساتھ دن ختم, ہے نا؟ اس دوران کیا ہوتا ہے ہمارے لیے؟ مطلب پھر سے ریپیٹ آپ کیجیے. نماز فجر ہے نا, نماز فجر کی ہے اور عصر ہے. عصر ہے 3 نمازیں آتی ہے, فجر کے ساتھ دن شروع اور عصر کے ساتھ دن ختم. ماشاءاللہ. لیکن اس دوران نا ہمارا ایک رزلٹ جاتا ہے. اب میں نے آپ کو اتنا ہنٹ چھوڑو, میں نے سیدھے بول دیا, رزلٹ جاتا ہے اوپر اللہ تعالیٰ کے پاس. نام عمل کیا جاتے ہیں وہ, نام عمل چھوڑو, اس کو کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس, کیا جاتا ہے کہ کیا بولتے ہیں ان کو فرشتے کے, کیا کر رہے تھے آپ کے بندے؟ یہ مطلب کہ آپ ہیزیٹیٹ مت کرو, جو بھی آ رہا ہے نا منہ میں ایٹ لیسٹ بولو. غلط بھی ہوگا نا کچھ, ایسا کچھ ہے نہیں. یہ ہمارے اوپر تھوڑا سمجھنے کی چیز ہے, ہمیں پتہ ہونی چاہیے, اس سے نالج ہی بڑھے گی. نام عمل ہوگا. نام عمل ٹھیک ہے, وہ تو روز ہی جائے گا, اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہے وہ. ان نے کیوں کیپرس رکھے پھر؟ آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کی بھی ضرورت ہے کہ پتہ کرنے کی؟ ایون نو کہ آپ کیا کرنے والا ان دا نیکسٹ سیکنڈ, ہے نا؟ بٹ کیوں وہ چیز کی گئی ہے پرٹیکولرلی؟ نہیں پتا, یاد نہیں آ رہا ہے. اوکے, دیکھو پہلی چیز جو میں نے آپ کو پہلا بولا تھا, پہلے میں ہمیں 3 چیزیں گئی ہے ہمارے لیے. پہلی ہمارے لیے ہے نماز, دوسرا شرک, تیسرا 2 لاسٹ کے سورہ بقرہ کے لاسٹ کے 2 آیات. بس یہ 3 چیزیں تھی. 2 چیزوں پہ روز عمل کرنا, تیسری چیز کبھی کرنی نہیں ہے, وہ ہے شرک. یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں. رہا اب ہے فجر اور عصر کا کیا فرق ہے, دن شروع اور دن ختم. ان کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے فرشتوں کی, ایک پہ ڈیوٹی ختم, ایک پہ ڈیوٹی شروع. اور وہ جو اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے وہ بولتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ہم جب بھی گئے وہ سجدے میں ہی ملے ہوئے, ہمیں وہ پڑھ رہے تھے, نماز پڑھ رہے تھے. لیکن اب آپ سوچو ہم پڑھتے ہیں کیا؟
नहीं बिल्कुल भी नहीं पढ़ रहे जो मतलब ये दोनों नमाजें अगर आप टाइम पे पढ़ोगे ना शायद अल्लाह ताला बोलेगा, वरना अल्लाह को पता है हाँ, हमें उसको उसकी न- किसी की जरूरत नहीं है विषय। ठीक है। हाँ चलो थैंक यू थैंक यू नाइस। क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हम करते हैं इस्लाम के सवाल, अगर जवाब दिया तो कैश प्राइज आपका, ठीक है? हाँ ओके माशाल्लाह। आप मुझे बताओ फजर और असर नमाज का क्या फायदा है ऑन टाइम पढ़ने का? इसके लिए एक पक्का हदीस है, अगर आपने टाइम पे पढ़ी और कंटिन्यू पढ़नी चाहिए, जिसने भी ये टाइम पे पढ़ी होगी उसके लिए एक रिजल्ट जाता है ऊपर। क्या रिजल्ट जाता है? चलो मैंने आपको इतना इजी कर दिया, किसी को मैंने इतना नहीं बोला। एक रिजल्ट जाता है अल्लाह ताला की तरफ, क्या जाता है वो रिजल्ट? अच्छा नो छोड़ो, आइडिया। ओके। महराज का नॉलेज है कुछ? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे, नहीं है कोई? चलो कोई नहीं। क्या नाम है? अदनान। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है? यासिर रफाकत। रफाकत, माशाल्लाह। रफाकत और यासिर, बेटा हम इस्लाम के सवाल करते हैं। अगर आपने सवाल का जवाब दिया तो कैश हम पर आप दोनों में से जो भी जवाब देगा उसका, ठीक है? कर रहा हूँ क्योंकि फजर और असर के दौरान हमारे साथ एक साइकिल चलता है। उस दौरान क्या होता है? साइकिल इन द सेंस, समझ आया? मतलब एक ऐसी चीज होती है, फजर के टाइम पे क्या होता है? सुबह, फजर का टाइम सुबह होती है ना? सुबह का होता है, हाँ। और असर का टाइम शाम को दिन खत्म। दिन खत्म। क्या होता है इस दौरान? हमारे लिए कुछ एक हदीस है इस चीज पे, और मतलब पक्की हदीस है, जो उस दौरान वो चीज होती है, इसलिए कहा गया है कि ये नमाज कसरत से पढ़ा करो, मतलब ऑन टाइम। जिक्र किया जाए ताकि उसमें नहीं, जिक्र के रिलेटेड नहीं है खाली, इसमें यह है कि अगर फजर और असर आप दोनों ने हम लोगों ने अगर फजर और असर टाइम पे पढ़ी तो हमारे लिए बहुत बेहतरीन चीज है ये, मतलब बहुत अच्छी चीज होती है। इस चीज से एक बहुत बड़ा फायदा आता है। क्या है वो? कुछ सोचो। वो हमारे आखिरत से ही होती है उस चीज से, ये बता सकता हूँ। क्या होगा? नहीं पता? कोशिश करो। नहीं पता है? अच्छा मुझे बताइए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महराज के टाइम उनको 3 चीजें दी गई थी, मैं यही से कह रहा हूँ। कितनी चीजें? जो मतलब उनको दी गई थी स्पेशल, नाम पता है? एक आखिरी रुकू दिया गया था, आप नाम बता। आखिरी रुकू सूर्य क्या? उसका है ना बकरा का, हाँ माशाल्लाह, हाँ, आगे आओ थोड़ा। सूर्य बकरा का वो हाँ। रुकू वहीं को तुम आला सफरी और रुकू, वाह माशाल्लाह। और 3 चीजें हैं, और नमाज 5 वक्त, दो, 2 एक और है। एक और बताओ माशाल्लाह, 2 दो तीसरी निकले हैं। एक तो गई रुकू और आप एक डरो मत, नमाज 5 टाइम आप इधर नमाज आओ ना थोड़ा सा। ये पता है, ये शान की बात है, 5 टाइम बड़े बड़े गिर रहे इसमें। तीसरा मुझसे 2 बोले, 200 दोनों। क्या लगता है पसंद? मेरा भाई पर भाई अच्छा, मतलब भाई हो। जी। हाँ अब बताओ। तीसरी पता होगी, मेरे को याद नहीं आ रही। तीसरी ऐसी चीज है ना जो मना की गई है हमारे लिए, इजी है। झूठ बोला, नहीं यार, झूठ तो आप रोज ही बोलते हो, वो तो मना ही मना है। मैं कह रहा हूँ अल्लाह ताला उन चीजों के लिए माफ तो कर देगा, लेकिन तीसरी क्या चीज दी गई है हमारे लिए? नमाज एक, आखिरी रुकू, आखिरी रुकू ने, आखिरी 2 रुकू, आखिरी 2 जो आए हैं, 2 आए थे। ठीक है? तो उसका मतलब पता है आयत के? चलो छोड़ो, अगर इसका नहीं बोल पाए, आयतों का क्या मतलब है उन दोनों का? उनके 2 रास के रुकू क्या है? क्या उनका तर्जुमा क्या है? नहीं पढ़ा है? नहीं, कोशिश तो करो। तीसरा क्या हो सकता है? वो फजीलत नहीं है, इतना कहूंगा, उससे फायदा नहीं है कोई। हाँ लेकिन ये बताया गया कि वो कभी नहीं करना है। और क्या पता नहीं यार। क्या चीज भूली गई है जो अल्लाह ताला कभी माफ नहीं करेगा? शिरक क्या चीज हो सकती है तीसरी? शिरक मैं क्या तब से कह रहा था, तो अब क्यों डर रहे हो? माशाल्लाह इतनी अच्छी नॉलेज है। शिरक बहुत अच्छी नॉलेज है आपको। कहाँ पढ़ते हो? दारुल फुरकानिया श्रीनगर। दारुल उलूम फुरकाने का बच्चा है ये, बहुत अच्छा है।
آپ نے 2 ہی دیے. کیا نام ہے؟ رفاقت حافظ رفاقت. رفاقت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک. أسۍ چھِ کران اسلامک سوال. کیٛاہ چھِ کران؟ اگر تُہۍ جواب دِتو کیش پرٛایز مِلیو تۄہہِ ییٚتہِ. ٹھیک چھا؟ پٔکِو. تُہۍ ؤنِو مےٚ اثر فجر اور اثر نماز کیوں کہا گیا ہے کہ ہمیشہ ٹائم پہ کوشش کرنا پڑھنے کی, کچھ بھی ہو جائے ہمیشہ ٹائم پہ پڑھنا. ساری نمازیں ٹائم پہ پڑھنی, ایسا نہیں ہے کہ کثرت سے کہا گیا ہے کہ ان دونوں نمازوں کو کوشش کرنا کہ ٹائم پہ پڑھا جائے. حدیث ہے اس کے اوپر. کچھ ہوتا ہے اس دونوں کی نماز کے درمیان, کیا ہوتا ہے وہ؟ نہیں پتا نام کیا؟ فیضان. السلام علیکم. آپ ٹھیک ہو؟ ہم اسلام کے سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سوال کا جواب دو گے آپ تو آپ کو کیش پر ملے گا. آپ مجھے بتاؤ فجر اور عصر کی کیوں کہی گئی ہے کہ یہ ہمیشہ ٹائم پہ پڑھا جانا ہے؟ کیونکہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت ہے, لیکن یہ جلدی پڑھائی جاتی ہے. وہ ٹھیک ہے. ایک آپ کو میں سوال پوچھ رہا ہوں, اس کے لیے کثرت سے بولا گیا ہے کہ یہ ٹائم پہ پڑھا کرنا, کوشش کیا کرے کہ دیکھیں زیادہ تر ہمیں کبھی چھوٹ جاتی ہے نماز. ٹھیک ہے, کبھی چھوٹ جاتی ہے, کبھی نماز لیٹ ہو جاتی ہے, تو لیکن اس میں ایک فجر اور عصر ان دونوں کے لیے کہا گیا ہے کہ کوشش کرے کہ یہ ہمیشہ ٹائم پہ ادا کرا کرے. اس کی ایک ٹھوس ایک حدیث ہے, اچھی خاصی حدیث اس چیز کے لیے. لیکن وہ اس چیز سے یہ فائدہ ہے, اگر آپ نے نماز ٹائم پہ پڑھی تو آپ کے ایک اس کے سرکل میں ایک چیز ہوتی ہے, اس کا بہت بڑا فائدہ ہے. لیکن اگر آپ نے ٹائم پہ پڑھی, کیا ہے دونوں نماز, مطلب فجر کے ٹائم, عصر کے ٹائم, ایسا نہیں کہ کبھی بھی. یہ تو ہے ہی, ہر ایک نماز پڑھنی ہے, فرض ہے. ساری نماز واجب اپنے اپنے ٹائم پہ پڑھنی ہے فرض. لیکن ان دونوں کے لیے کیوں, کیا خوبی ہے ان دونوں نمازوں میں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید خود پڑھائی ہے اسی. نہیں, ایسا نہیں ہے. معلوم نہیں ہے. چلو کہاں سے آپ؟ میں بڑگام. بڈگام. نہیں, اب لوگوں نے سوال کا جواب دیا تو ہم کیش پرائز دیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. آپ یہاں سے آئیے, تینوں ایک ساتھ. لیکن میں جس کو سوال پوچھوں گا وہی جواب دے گا. ٹھیک ہے, آپ یہ بھی بتا سکتے ہو کہ میں تینوں کو سیپریٹ سوال کروں گا, یہ بھی بتا سکتے ہو تینوں کو ایک ہی سوال کروں گا, آپ کی چوائس ہے. پھر گفٹ بھی ایک ہی ملے گا. ٹھیک ہے, اوکے ماشاء اللہ. آپ مجھے بتاؤ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج چڑھے تھے تو 3 چیزیں گفٹ دی گئی تھی. کیا تھی وہ 3 چیزیں؟ پہلی نماز. ماشاء اللہ. ایک ہاں. 3 چیزیں بہت ایزی تھی. نماز و کنفرمیشن ہے ایک, دوسری بھی مطلب ریلیٹڈ ہی ہے, سارا کچھ ہمیں ریلیٹ ہی ہے ایک دوسرے میں. ایک کیا تھا, ایک اور تھا جو ہمیں نہیں کرنا ہے, وہ بھی ایک گفٹ میں ہے. شراب حرام کیا؟ نہیں, وہ تو چھوڑا, وہ ہمیں حرام حلال یہاں پہ ملے گا. وہی پر بولا تھا دونوں میں سے چوز کرو, یا تو شراب یا تو دودھ. تو کیا کیا انہوں نے دودھ کیا چوز. لیکن گفٹ ہمیں 3 چیزیں ملی تھی, دیٹ از ناٹ ان گفٹ. وہ ان گفٹ 3 گفٹ میں نہیں ہے. اب ہمارے لیے بہت سفیشینٹ چیزیں تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا تھا. وہاں پہ نماز ملی تھی جو 55-50 سے 5 آ گئے. لیکن اس کے بعد 2 اور چیزیں تھی. ارے ٹپا پر ٹانگ ہوگا آپ کو, مجھے یاد ہے, مجھے یاد ہے. ادھر ہوتا ہے. کوشش کرو. کوشش ہی کر رہا ہوں. ایک یہ بھی بتا سکتا ہوں, ایک سورہ کی 2 آیتیں دی گئی تھی. اب یہ بھی میں نے بولا, نام نہیں بتا سکتا نام سورہ کا, یہ غلط ہو جائے گا. لاسٹ کی 2 آیتیں دی گئی تھی. اور تیسرا یہ تھا کہ مطلب یہ کبھی نہیں کرنا, کچھ بھی ہو جائے وہ کبھی نہیں کرنا. کیا ہے وہ ہمارے لیے؟ انشاءاللہ. یہ شمس طاقت آسے ایسے ہر چیز تھوڑا سا ویک. کیا چیز نہیں کرنی ہے ہمیں, جو کچھ بھی ہو جائے وہ نہیں کرنا کبھی بھی. وہ تو ہے ہی ہے, لیکن کیا چیز ہے جو معاف کبھی نہیں ہوگی؟ شرک.
शिरक दूसरा, तीसरा क्या था? मैंने ये बोला लेकिन तीसरा सूर्य की 2 आयत थी। अगर बोला बहुत इजी है, थोड़ा सा ध्यान दो। और उन 2 आयतों का मतलब भी बहुत बढ़िया है, मतलब ऐसा ही नहीं कि 2 आयतें दी गई। सूरह रहमान। ना, आप लोग बोलो कोई सूरा, कोई जहन में आ रहा है? हर एक सूर्य की अपनी पहचान, ताकत है। सूरत अल-बकरा। सूरत बकरा की लास्ट सूरत अल-बकरा। क्या लास्ट की? लास्ट की 2 आयत, आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही व मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि। अभी तक क्यों नहीं दिमाग में आ रहा? मुझे पता है, मुझे याद था, दी मुझे गई कहा है, दी गई थी। यही है, जी जी, कंफर्म है। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे पता था यही है सर। तो डरना नहीं होता है। मैं आपको डरना क्या, नहीं, मुझे हमारे अंदर एक ही चीज है, हम नहीं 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 नहीं, आप ये बात, सवाल आपने पूछा बस। आप बात सुनो, ये हदिया होता है। आप बात सुनो हमारी, मेरी बात हाँ ये कोई बड़ी बात नहीं, हम बड़ा नहीं दे रहे, हम आप इतना ही मेरी दे। बात माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? फौजान अशरफ। और कहाँ से? श्रीनगर से, ईदगाह। ईदगाह कहीं पढ़ते हैं? दर्दगाह वर्दगाह? जी, कहाँ? सल्फिया कुलिया सल्फिया। सल्फिया अरबिक कॉलेज जो है बटमालो में, वही पढ़ रहा हूँ। बटा मालूम है? हाँ तो मेरा घर ही है। जी। माशाल्लाह, अच्छी बात है। चलो शुक्रिया, चलो जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम है नासिर हुसैन। नासिर हुसैन। नासिर साहब, आप मुझे एक सवाल का जवाब बताइए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज चढ़े थे, जी 3 चीजें गिफ्ट दी गई थी, क्या थी? अब 3 चीजें हाँ। मुझे हाँ याद ही नहीं आ रहा है। कोशिश कीजिए, बहुत इजी है, मतलब हम हमारे लिए थी, ये भी पता है, ये बता रहा हूँ आपको। क्या 3 चीजें थी वो ये पता होना चाहिए ना, महराज अगर चढ़े थे वो किस लिए चढ़े थे? मुझे लग रहा है कुरान गिफ्ट होगा एक, दूसरा? और दूसरा होगा इम्पोर्टेंट चीजें है, नहीं पता? नबूवत। नबूवत कहाँ से होगी, वो तो हमारे लिए नहीं है।